बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। दोहा में अफगानिस्तान की हुकूमत और तालिबान के नुमाइंदों के दरमियान मुज़ाकरात दोबारा शुरू हो गए हैं और तवक्को की जा रही है कि इनके मुस्बत नताइज बरामद होंगे। वज़ारत औक़ाफ़ और इस्लामी अमूर ने ऐलान किया है कि ईद उल अज़हा की नमाज मंगल के रोज सुबह 5:10 पर अदा की जाएगी। वज़ारत सेहत ने कहा है कि मुल्क में 60 साल से ज्यादा उम्र के 98.6% लोग कोरोना वैक्सीन की दोनों डोजेस ले चुके हैं। और भारत के कमर्शियल सेंटर मुंबई में शदीद बारिशों के नतीजे में होने वाले हादसात में कम से कम 23 अफराद हलाक हो जाने की खबर मिली है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। दोहा में अफगानिस्तान की हुकूमत और तालिबान के नुमाइंदों के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला दोबारा शुरू हो गया है। गुज़श्ता कई माह से ये मुज़ाकरात तातुल का शिकार रहे हैं, ताहम हाल ही में इन मुज़ाकरात में जो पेशरफ्त हुई है उसके बाद इस बात की तवक्को की जा रही है कि इन मुज़ाकरात के मुस्बत नताइज बरामद होंगे। अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम के हसूल के लिए जो कोशिशें की जा रही हैं उनके बारावर होने से न सिर्फ अफगानिस्तान के अंदर बल्कि कई दीगर ममालिक के अंदर मुसल्लह तशद्दुद की कार्रवाइयां खत्म हो जाएंगी। इस ज़िम्न में वज़ीर मुमलकत बराए खारजा अमूर सुल्तान बिन साद अल मरीखी ने कहा है कि कतर की हुकूमत अफगान हुकूमत और तालिबान को एक दूसरे के नुक्ता नज़र को समझने में हर तरह का ताउन जारी रखे हुए है ताकि अफगानिस्तान में अमन और सलामती को फरोग हासिल हो, जिससे न सिर्फ इस इलाके को बल्कि पूरी दुनिया को फायदा होगा। वज़ारत औक़ाफ़ और इस्लामी अमूर ने ऐलान किया है कि ईद उल अज़हा की नमाज मंगल के रोज सुबह 5:10 पर अदा की जाएगी। वज़ारत ने एक लिस्ट तैयार की है जिसमें मुल्क की उन मसाजिद और प्रेयर ग्राउंड्स के नाम दर्ज हैं जहां ईद की नमाज अदा की जाएगी। इस लिस्ट में 900 से ज्यादा मसाजिद और प्रेयर ग्राउंड से शामिल हैं। कतर चैरिटी ने ऐलान किया है कि वो ईद उल अज़हा के मौके पर कुर्बानी के लिए अतियात की वसूली का सिलसिला ईद के चौथे रोज तक यानी 13 ज़िलहज तक जारी रखेगी। ये अतियात कतर में मॉल्स और शॉपिंग सेंटर्स में वाक़ कतर चैरिटी के कलेक्शन पॉइंट्स पर जमा कराए जा सकते हैं या फिर कतर चैरिटी के वेबसाइट और ऐप के जरिए भेजे जा सकते हैं। कतर रेल ने ऐलान किया है कि दोहा मेट्रो सर्विस को इसके नेटवर्क सिस्टम को अपग्रेड करने की गरज से ईद उल अज़हा की छुट्टियों के दौरान मुअत्तल रखा जाएगा। यह सर्विस 9 जुलाई से अगस्त की 13 तारीख तक जुमे के दिनों में बंद रहेगी, जबकि ईद की छुट्टियों के दौरान जुलाई की 21 तारीख से 24 तारीख तक मुकम्मल तौर पर मुअत्तल रहेगी। दोहा में भारत के सफीर दीपक मतल ने कहा है कि कतर और भारत सरमायाकारी और तिजारती ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स पर काम कर रहे हैं। भारत के सफीर का कहना है कि दोनों मुल्कों के दरमियान गुज़श्ता साल वॉल्यूम ऑफ ट्रेड यानी तिजारती हजम $9 बिलियन से ज्यादा था। ज्यादातर तिजारत एनर्जी के शोबे में हुई। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 118 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जिनमें से 77 का ताल्लुक मुकीम लोगों से है, जबकि 41 केसेस का ताल्लुक उन अफराद से है जो हाल ही में बैरून मुल्क से दोहा आए हैं। वज़ारत सेहत ने कोरोना वायरस के मजीद 94 मरीजों के सेहतयाब हो जाने की तस्दीक की है। वज़ारत सेहत ने मजीद कहा है कि कतर में आबादी के 78.5% लोगों को कोरोना वायरस की वैक्सीन की कम से कम एक डोज दी जा चुकी है, जबकि 60 साल से ज्यादा उम्र के 98.6% लोग वैक्सीन की दोनों डोजेस ले चुके हैं। इस तरह आबादी के 93.5% लोगों को वैक्सीन की दोनों डोजेस दी जा चुकी हैं। यह खबरें रेडियो कतर से नशर की जा रही हैं और अब पेश खिदमत में कुछ आलमी खबरें। फलस्तीन की वजारत खारजा ने बैनुल-अक़वामी बिरादरी पर जोर दिया है कि वह मस्जिद अक़सा के खिलाफ इसराइली हुकूमत की जारहाना कार्रवाइयों को रोकने के लिए ठोस इक़दामात करे। दरअसल अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान फरहानुल हक ने इसराइली अथॉरिटी से कहा है कि वो फलस्तीनियों के घरों पर कब्जा करने और उन्हें मिसमार करने की कार्रवाइयां रोक दे।
شام کے صدر بشار الاسد نے ملک کے صدر کا چوتھی مرتبہ حلف اٹھا لیا ہے۔ اس سال مئی کے مہینے میں شام کے اندر ہونے والی صدارتی الیکشنز میں انہوں نے 95% ووٹ حاصل کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ رائٹرز خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق بشار الاسد کی حلف برداری کی تقریب میں 600 سے زیادہ مہمان شریک ہوئے، جن میں وزراء، ماہرین تعلیم، صحافی اور کاروباری شخصیات شامل تھیں۔ یاد رہے کہ شام میں مئی کے مہینے میں ہونے والے صدارتی الیکشنز کو امریکہ اور یورپی ممالک نے غیر منصفانہ اور جانبدارانہ قرار دیتے ہوئے رد کر دیا تھا، جبکہ شام کی اپوزیشن جماعتوں نے بھی ان الیکشنز کو مزاح کا خیز قرار دیا تھا۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان کل پیر کے روز شمالی قبرص، جسے ترک قبرص کہتے ہیں، کے 2 روزہ سرکاری دورے پر جا رہے ہیں۔ ترکی کے صدر کا کہنا ہے کہ وہ وہاں کے لیڈروں کے ساتھ ملاقات میں انہیں ایک خوشخبری سنائیں گے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ ترکی کے صدر کے اس دورے سے ترکی کے یونانی قبرص اور یورپی یونین کے ممالک کے ساتھ مشرقی بحیرہ روم کے اس منقسم جزیرے سے متعلق کشیدگی اور تناؤ میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ صدر اردوغان منگل کے روز شمالی قبرص میں ترکی کی فوجی مداخلت کی 47ویں سالگرہ کے موقع پر منعقد کی جانے والی ایک تقریب میں بھی شریک ہوں گے۔ بھارت کے کمرشل سینٹر ممبئی میں مانسون کی شدید بارشیں ہونے کی اطلاع ملی ہے، جن کے نتیجے میں لینڈ سلائیڈنگ اور ایک دیوار گرنے سے کم از کم 23 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ بھارت کے نیشنل ڈیزاسٹر ریسپانس فورس NDRF کی رپورٹ کے مطابق ایک درخت کے گرنے سے دیوار منہدم ہو گئی، جس کے نزدیک کھڑے کئی لوگ اس کے نیچے دب گئے۔ شہر کے شمال مشرقی مضافات میں لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے 5 مکانات کو نقصان پہنچا، جس کے نتیجے میں 16 افراد ہلاک ہوئے۔ لاشوں کو ملبے سے نکال لیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ ممبئی شہر میں گزشتہ 46 برس کے دوران اتنی شدید بارشیں پہلی بار ہوئی ہیں اور پرانے تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں۔ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے بارشوں کی وجہ سے ہونے والے جانی نقصانات پر گہرے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے متاثرین کی فیملیز کے لیے معاوضے کا بھی اعلان کیا ہے۔ مالی کے جنوب مغربی علاقے میں ایک تعمیراتی جگہ سے چین کے 3 اور موریتانیہ کے 2 شہریوں کے اغوا کیے جانے کی خبر ملی ہے۔ مالی کی فوج کا کہنا ہے کہ اغوا کاروں نے کل کوالا شہر سے 55 کلومیٹر دور ایک کنسٹرکشن سائٹ پر دھاوا بول دیا اور 5 پک اپ ٹرکوں اور 5 یرغمالیوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ متاثرہ افراد اس علاقے میں ایک سڑک کی تعمیر کے کام پر مامور تھے۔ مالی کی فوج کا کہنا ہے کہ اغوا شدہ تمام لوگوں کی بازیابی اس کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ کینیا کے مغربی علاقے میں ایک پیٹرول ٹینکر میں آگ لگ جانے سے 13 افراد ہلاک اور متعدد دیگر لوگوں کے بری طرح سے جھلس جانے کی اطلاع ملی ہے۔ رپورٹس کے مطابق پیٹرول ٹینکر ایک گاڑی سے ٹکرا گیا، جس کے نتیجے میں یہ ہولناک حادثہ رونما ہوا۔ اور آخر میں کھیلوں سے متعلق ایک خبر۔ قطر کے ایتھلیٹس کی ٹیم جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو روانہ ہو گئی ہے، جہاں وہ 32ویں اولمپک کھیلوں میں حصہ لے گی، جو جولائی کی 23 تاریخ سے اگست کی 8 تاریخ تک جاری رہیں گے۔ ان کھیلوں میں 15 ایتھلیٹس کی ٹیم قطر کی نمائندگی کرے گی۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ دوحہ میں افغانستان کی حکومت اور طالبان کے نمائندوں کے درمیان مذاکرات دوبارہ شروع ہو گئے ہیں اور توقع کی جا رہی ہے کہ ان کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ وزارت اوقاف اور اسلامی امور نے اعلان کیا ہے کہ عید الاضحیٰ کی نماز منگل کے روز صبح 5:10 پر ادا کی جائے گی۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک میں 60 سال سے زیادہ عمر کے 98.6% لوگ کورونا ویکسین کی دونوں ڈوزز لے چکے ہیں۔ اور بھارت کے کمرشل سینٹر ممبئی میں شدید بارشوں کے نتیجے میں ہونے والے حادثات میں کم از کم 23 افراد ہلاک ہو جانے کی خبر ملی ہے۔ ریڈیو قطر سے خبروں کا آج کا دوسرا بلیٹن ختم ہوا۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔